शरीफ के पोस्टमार्टम का जो केस था और एक हवा बनाने की जो कोशिश की जा रही थी, उसमें अब पिम्स अस्पताल का डायरेक्टर जो है वो रंगे हाथों पकड़ा गया है। और किस तरीके से पिम्स अस्पताल का ये जो डायरेक्टर था, ये कुछ कुव्वतों के साथ मिला हुआ था और पूरी की पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो थी वो तब्दील करना चाहता था। ये बड़े अहम हकाइक हैं। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो हुई है, वो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो 9 घंटे चली, इसके अंदर अब बड़ी अहम तफसीलात आई हैं और वहां पे कोर कमांडर्स और जनरल बाजवा के दरमियान एक झड़प हुई है। क्या तफसीलात हैं इसकी, वो भी इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। और फिर जनरल फैसल नसीर जो हैं, उनसे कौन मुलाकातें करता रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और नवाज शरीफ जो भगौड़ा लंदन फरार हुआ था, उसने भी वतन वापसी का फैसला किया है। इसके पीछे क्या प्लान है, ये तमाम तफसीलात आपके साथ ने जो है वो मैं शेयर करने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रिज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, अरशद शरीफ केस के अंदर एक और बहुत बड़ी हैपनिंग हुई है और अब जो है पिम्स अस्पताल का डायरेक्टर रंगे हाथों पकड़ा गया है। किस तरीके से वो पूरी की पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट तब्दील कर रहा था और कैसे उसको पकड़ा गया है, ये बड़ी अहम तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। उससे पहले मैं आपके साथ 2-3 और खबरें शेयर करना चाहता हूं। आज सुबह वाली जो वीडियो थी, आपने उसके अंदर देखा होगा, मैंने कल रात जो खबर आई थी, गए रात, कि जनरल फैसल नसीर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 लोग इमरान खान के कहने पर मुलाकातें करते रहे, जिनमें एक शख्स जो था वो सलमान अहमद था और दूसरा जो था वो एक ब्रिगेडियर रिटायर्ड था। और अब जो वो ब्रिगेडियर रिटायर्ड था, उसका दावा ये था कि मैं इमरान खान के कहने पे मुलाकातें करता रहा, लेकिन जब ये स्टोरी हामिद मीर ने प्रोग्राम किया और सब कुछ हुआ, तो वो स्टोरी जो है वो पहले घंटे में ही पिट गई। स्टोरी इस तरीके से पिट गई कि वो शख्स है जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से कोई शख्स जानता ही नहीं है। और इमरान खान का भांजा जो हसन नियाजी है, उसने सबसे पहले ट्वीट किया और उसने कहा कि ये शख्स कौन है, मैं मियां वाली का भी हूं और इमरान खान का भांजा भी हूं, मैं इस शख्स को नहीं जानता। जिसके बाद सलमान अहमद जो सिंगर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तराने पढ़ते हैं, उन्होंने भी एक वीडियो पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि जी, मेरा अगर नाम उसके साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है कि मैं उसके साथ जाके मिलता रहा हूं जनरल फैसल नसीर से, तो ये बात बिल्कुल गलत है। मैं इस शख्स के साथ ना कभी गया और ना ही मैंने इसके साथ जाके कहीं पे किसी से मुलाकात की और ना ही मैं इस शख्स को जानता हूं। जब ये बात क्लियर हुई तो फिर जियो न्यूज़ ने एक और बयानिया बनाने की कोशिश की और उस शख्स की जो खबर ब्रेक की थी उसको कवर करने की नाकाम कोशिश की। अगली खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो नवाज शरीफ के हवाले से है। और आपको पता है कि भगौड़ा नवाज शरीफ जो इस वक्त लंदन में मौजूद था और बड़े अरसे से भागा हुआ था, अब उसे जो है वो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। अब ये जो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है, इसके जरिए एक तो वो वहां पे सफारती जो है वो काम कर सकेगा या उसको वहां पे सफीर समझा जाएगा पाकिस्तान का इंग्लैंड के अंदर। साथ ही साथ अब नवाज शरीफ का क्योंकि पासपोर्ट एक्सपायर हुआ था, तो वो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करके उसे पाकिस्तान वापस लाने की भी कोशिश की जा रही है। और एक नाकाम नेल्सन मंडेला, अगर नेल्सन मंडेला, क्योंकि नवाज शरीफ को हमेशा नेल्सन मंडेला बनने की ख्वाहिश रही है, नवाज शरीफ नेल्सन मंडेला तो नहीं बन सके लेकिन गवाल मंडेला जरूर बन गए, क्योंकि गवाल मंडी से इनका ताल्लुक है और हमेशा फरार हुए हैं, तो गवाल मंडेला है, ये नेल्सन मंडेला नहीं है। और गवाल मंडेला साहब जो हैं वो अब वतन वापस आने का सोच रहे हैं, क्योंकि अब उन्हें और कोई दूसरा रास्ता नजर नहीं आ रहा। मरियम पे ट्रस्ट करके देख लिया, शहबाज शरीफ पे ट्रस्ट करके देख लिया, हमजा शहबाज पे ट्रस्ट करके, तमाम फ्लॉप। अब उन्हें ये लगता है कि अगर शायद मैं पाकिस्तान वापस आ जाऊं तो हमारी सियासत बच जाए, लेकिन ये भी इनके खुशफहमी है क्योंकि अब कौम इनका सच जान चुकी है और इनके पीछे खड़े होने के लिए कोई भी शख्स जो है वो तैयार नहीं है। अगली खबर जो है वो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के हवाले से है जी। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जनरल बाजवा और कोर कमांडर्स की झड़प हुई है। ये खबर भी ब्रेक दोबारा जो है वो मेजर आदिल राजा ने की है, क्योंकि इस वक्त जो एस्टैब्लिशमेंट के अंदर की खबरें होती हैं या कोर कमांडर या फाजे पाकिस्तान की खबरें होती हैं, वो ये ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। अब क्या ये खबर है और किस तरीके से ये पूरा मामला हुआ है और इस खबर के हवाले से जो बड़ा दावा किया गया है वो बड़ा अहम है।
ذرا آپ اپنی اسکرین پہ ٹویٹ دیکھ لیں اور میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ عادل راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ مصدقہ ذرائع کے مطابق کور کمانڈر کانفرنس میں کور کمانڈرز کی جانب سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن جو ہے وہ یہ کہا گیا کہ انہیں نہیں لینی چاہیے، وہ چاہے چند ماہ کے لیے ہی کیوں نہ ہو، اور افسران اور جوانوں کی جانب سے سیاسی ریلیوں کے مد مقابل نہ آنے اور احتساب کے اداروں اور احتسابی قوانین کو ختم نہ کرنے کے مطالبے پر زور دیا گیا ہے، کیونکہ اس وقت یہ حکومت جو ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ نیاب ختم کر دی جائے، جتنے بھی قوانین ہیں احتساب والے یہ ختم کر دیے جائیں، اور یہ بھی تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید وہ اسٹیبلشمنٹ سے اس کی مدد لیں۔ تو اب کور کمانڈرز نے کہا ہے کہ نہ یہ قوانین تبدیل کیے جائیں گے، نہ ختم کیے جائیں گے، اور نہ ہی یہ احتسابی ادارے جو ہے وہ ختم کیے جانے چاہیے۔ اور پھر جو ہے میں نے آپ کے ساتھ کل رات بھی خبر شیئر کی تھی کہ ہم جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم عوام کے سامنے نہیں کھڑے ہوں گے، سیاسی اجتماعات کے آگے نہیں کھڑے ہوں گے، ہم لانگ مارچ کے اندر بالکل نہیں آئیں گے اور نہ ہی کوئی مداخلت کریں گے، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ عوام کے جو نیریٹو ہے اس کے ساتھ چلنا ہے، عوام کی جو ہوا ہے اس کے ساتھ چلنا ہے، اس کے مقابلے میں ہم نے کھڑے نہیں ہونا، کیونکہ یہ ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں۔ اس ٹویٹ کا دوسرا حصہ دیکھیں ذرا، لکھتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کور کمانڈرز کو اگلے چیف کی میرٹ پر تعیناتی کا یقین دلایا، جس کے بعد آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بھی سن لی۔ اور کور کمانڈرز کانفرنس سے پہلے ایک چیز یہاں پہ ضرور غور کیجئے گا، کور کمانڈر کانفرنس سے پہلے جنرل باجوہ نے الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع نہیں کیا تھا۔ کور کمانڈر کانفرنس ہونے کے بعد وہ کور کمانڈر کانفرنس جو 9 گھنٹے چلی، اس کے بعد جنرل باجوہ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب جو ہے وہ میں اپنی الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کروں، اور اب میں کوئی ایکسٹینشن جو ہے وہ نہیں لوں گا، کیونکہ اب ادارے کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں کہ آپ پلیز مزید ایکسٹینشن جو ہے وہ نہ لیجئے گا۔ آگے لکھتے ہیں کہ بقیہ معاملات میں میں وہ آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، وہ تمام خبریں میں بھی آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر چکا ہوں، اور یہ باتیں وہ یہ جو سب سے بڑا انہوں نے دعویٰ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ باتیں کور کمانڈرز کانفرنس کے منٹس آف کانفرنس کا حصہ ہیں۔ اب یہ منٹس آف کانفرنس جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ دستاویزات ہوتے ہیں جو کہیں پہ کوئی کاروائی ہوتی ہے، کوئی میٹنگ ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے وہ آن پیج لایا جاتا ہے کہ وہاں پہ ہوا کیا کچھ، تو یہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ وہاں پہ ہوئیں، اور یہ وہاں پہ اس سرکاری دستاویزات کا حصہ ہے تمام کی تمام کاروائی۔ آخری خبر آپ سے شیئر کر دیتا ہوں، اور وہ ہے ارشد شریف کے حوالے سے۔ ارشد شریف قتل کیس جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر ایک نئی سٹوری دی گئی، کامران شاہد نے ایک نیا پروگرام کیا، اس کو ایک نیا رنگ دینے کی کوشش کی، اور پھر جو ہے وہ ڈاکٹر خالد مسعود جو ڈائریکٹر ہیں پیمز ہسپتال کے، وہ سامنے آئے، انہوں نے کہا کہ جی میرے ساتھ تو ارشد شریف کی فیملی نے رابطہ ہی نہیں کیا پوسٹ مارٹم رپورٹ کے لیے، اور اگر وہ رابطہ کرتے تو میں پوسٹ مارٹم رپورٹ ان کو جاری کر دیتا۔ تو اب جو ہے وہ ارشد شریف کی فیملی سامنے آ گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے بار بار پوسٹ مارٹم رپورٹ کے لیے درخواست دی، مگر مختلف بہانے کر کے ٹال دیا جاتا تھا، کیونکہ شاید اس وقت رپورٹ میں رد و بدل کرنے میں مصروف ہوں گے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف فیملی یہ دعویٰ کری ہے کہ ہم نے درخواستیں دی ہیں، اور جویریہ صدیق نے وہ درخواستوں کی جو تصاویر ہیں وہ بھی جاری کر دی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمیں کوئی درخواست ہی نہیں دی گئی۔ اب وہ کون ہے جو پوری کی پوری رپورٹ چینج کروانا چاہتا ہے، اور کس کے کہنے پہ جو ہے وہ پیمز ہسپتال کا ڈائریکٹر جو ہے وہ پوری ایکٹیویٹی کے اندر انوالو ہے؟ پہلے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ فیملی کو جاری نہیں کی گئی، پھر اچانک جو ہے وہ کامران شاہد کو رپورٹ دے دی گئی اور تصاویر دے دی گئی کہ آپ پروگرام کریں۔ پروگرام ہونے کے بعد جب ایک نئی ڈیبیٹ نے جنم لیا تو اس کے بعد کہا کہ جی ارشد شریف کی فیملی نے میرے ساتھ رابطہ ہی نہیں کیا۔ پھر جب انہوں نے کہا ہے اور آن ریکارڈ آگے کہا ہے، اور اس ڈاکٹر خالد مسعود کے سامنے بیٹھ کے کہا ہے کہ ہم نے آپ کو بارہا درخواستیں دی لیکن آپ نے ہماری بات نہیں سنی۔ اس ولاگ سے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔